बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 मार्च बरोज़ मंगल हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर परवेज़ इलाही जेल में गिर कर ज़ख्मी हो गए हैं और बाकायदा जेल सुपरिटेंडेंट की जानिब से रिपोर्ट जमा करवाई गई है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा पंजाब काबीना ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के ख़िलाफ़ 9 मई के मुकदमात में जेल ट्रायल का बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। और साथ हम बात करेंगे फ़ौजी अदालतों से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम पेशरफ़ सामने आई है। और आखिर में हम बात करेंगे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की गिरफ़्तारी के अहकाम जारी कर दिए हैं, नॉन बेलेबल वारंट जारी कर दिए गए हैं अदालत की जानिब से। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी वगैरह के ख़िलाफ़ जो रावलपिंडी में मुकदमात हैं। खसूसी अदालत की हदायत पर इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के ख़िलाफ़ रावलपिंडी में जो दर्ज 12 मुकदमात हैं उसमें जेल ट्रायल का मंजूरी दी गई है। पहले निगरान हुकूमत की जानिब से अटक जेल की मंजूरी दी गई थी, अब अडयाला जेल की मंजूरी दी गई है मरीम नवाज़ की ज़ेर सदारत। उसमें मेरे ख्याल में तो नवाज़ शरीफ भी आज काबीना के इजलास में, पंजाब काबीना के इजलास में मौजूद थे, उनकी भी ज़ेर सदारत आप कह सकते हैं। और साथ मरीम नवाज़ की, जिसमें फ़ैसला किया गया कि इमरान खान के ख़िलाफ़ 9 मई के मुकदमात में भी जेल ट्रायल किया जाएगा। चूँकि अब नज़र आ रहा है कि तोशाखाना सज़ा हो या साइफ़र मुकदमे में सज़ा हो, वो हर सूरत वो ख़त्म हो जानी है। कुछ हमारे मीडिया के दोस्त ये कह रहे हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी ये बात हुई कि साइफ़र मुकदमे में रिमांड कर दिया जाए। रिमांड कहते हैं कि दोबारा ट्रायल कोर्ट को मुकदमा भिजवा दिया जाए, पहली सज़ा को कलअदम करके नए सिरे से ट्रायल चलाने के लिए भिजवा दिया जाए। बदकिस्मती से साइफ़र केस में पहले इतने कानूनी उसमें इश्यूज़ थे कि 2-3 दफ़ा पहले ही ये रिमांड हो चुका है। रिमांड का जो कंसेप्ट है ये बेसिकली सिविल केसेस में, हम सिविल लॉ में देखते हैं कि सिविल केसेस में हाई कोर्ट से केस वापस सिविल कोर्ट में रिमांड हो जाता है या डिस्ट्रिक्ट अदालत से सिविल कोर्ट में रिमांड हो जाता है। क्रिमिनल केसेस में ये बात जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने कही थी, जो रिटायर्ड हो गए हैं, जब साइफ़र मुकदमे में इमरान खान की ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत थी, कि आपने वो जो ट्रायल गैर कानूनी था, जेल ट्रायल, जो जेल नोटिफिकेशन गैर कानूनी था, आपने उसको क्यों ख़त्म करवाया? उसका आपको बाद में अपील में फ़ायदा होता। तो जो भी ट्रायल में जो लैक्यूनाज होते हैं, जो ब्लंडर्स होते हैं या प्रोसिक्यूशन के केस में, उसका बेनिफिट ऑफ डाउट इज़ गोइंग टू अक्यूज पर्सन। वो अक्यूज पर्सन को उसका हक, उसका फ़ायदा मिलता है। तो अब ये नहीं होता कि प्रोसिक्यूशन के या ट्रायल के ब्लंडर की बुनियाद पर आप अक्यूज़ को बरीयत का फ़ायदा न दें और फिर आप रिमांड कर दें। ये बहुत रेयर केसेस में ऐसा होता है। अभी आपने देखा नवाज शरीफ के मुकदमात में भी जो उनको बरी किया गया, उनके मुकदमात में भी फ़र्द जुर्म के ऊपर था कि जी फ़र्द जुर्म में दुरुस्त आयद नहीं हुई, बहुत सारे सवालात थे, लेकिन अदालत ने रिमांड नहीं किया था। चूँकि अपीलेट कोर्ट में आमिर फ़ारूक साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने कहा, जिसमें यही मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब उसका हिस्सा थे, कि अपीलेट जो अथॉरिटी अपीलेट कोर्ट है उसके पास भी वही अख्तियारात होते हैं जो ट्रायल कोर्ट के पास होते हैं, वो मुकदमे को सुन सकती है। तो अगर वापस चला भी जाता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट जाने की रेमेडी होगी, बल्कि नीचे फिर, चूँकि मेन केस तो है नहीं, FIR तो तब्दील होनी नहीं है, इस वजह से उसमें कोई ऐसी इशू नहीं आएगा। फ़ौजी अदालतों का जो केस है, अपीलें हैं फ़ौजी अदालतों की, उसके हवाले से साबिक चीफ जस्टिस जवाद ख़ाजा साहब ने, पहले वही दरख्वास्त गुजार थे जिन्होंने फ़ौजी अदालतों को चैलेंज किया था, फिर उसमें एतज़ाज़ हसन की भी दरख्वास्त है, इमरान खान की भी दरख्वास्त है, लेकिन अब दोबारा जवाद ख़ाजा साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू किया है कि सुप्रीम कोर्ट के 6 रुकनी बेंच ने 5 रुकनी बेंच का फ़ैसला 5-1 से मुअत्तल करके रखा हुआ है और अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो रही। मेहरबानी करके एक तो अपीलें मुकर्रर की जाएँ और 9 रुकनी बेंच बनाया जाए। जवाद ख़ाजा ने समाअत के लिए 9 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील देने की इस्तदा की। दरख्वास्त में कहा गया है कि 6 रुकनी बेंच ने फ्रीकैन को नोटिस दिए बगैर मुलजमान का ट्रायल जारी रखने का हुक्म दिया। मीडिया रिपोर्ट से मालूम हुआ कि 6 रुकनी बेंच टूट चुका है, चूँकि जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने बेंच में बैठने से इनकार किया था और इस वजह से बेंच टूट गया। फ़ौजी अदालतों में उन्होंने लिखा कि हमारे पास मुख्तलिफ ज़राए से ये ख़बरें भी सामने आई हैं कि ट्रायल मुकम्मल हो चुके हैं फ़ौजी अदालतों में तमाम के तमाम मुलजमान के, और अब सिर्फ जजमेंट अनाउंस होनी है। ऐसी सूरतों में अगर ट्रायल मुकम्मल हो चुका है और साबिक़ों तो नहीं सज़ा हुई होगी, कुछ तो बरी भी हुए होंगे, तो जो बरी हुए वो भी अभी तक जेल में हैं। बरी होने वाले किसी मुलज़िम को भी रिहा नहीं किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने मुलजमान की रिहाई से नहीं रोका था। दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि फ़ौजी अदालतों से मुतल्लिक़ अपीलों को आइंदा हफ्ते समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए, 9 रुकनी बेंच बनाया जाए और
قانون کے مطابق انصاف دیا جائے۔ تو یہ جواد خواجہ صاحب کی جو درخواست ہے یہ دائر ہو گئی ہے، اور اس میں جو ریزن آف ارجنسی بھی انہوں نے دی ہے، اور پھر پریئر جو ہے اس میں بھی انہوں نے بڑی تفصیل سے چیزوں کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے رکھا ہے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ جو وہ کمیٹی ہے جس میں منصور علی شاہ صاحب بھی ہیں اور اب منیب اختر صاحب بھی اس میں شامل ہو گئے ہیں سردار طارق مسعود صاحب کے جانے کے بعد، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ بینچ کیسے بنتا ہے اور اس میں مزید جو تفصیلات ہوں گی۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ہے پرویز الہی کے حوالے سے۔ پرویز الہی کے حوالے سے عدالت میں رپورٹ پیش کی گئی ہے کہ جو غیر قانونی بھرتیوں کے مقدمے میں سماعت کے دوران اینٹی کرپشن عدالت لاہور میں رپورٹ پیش کی گئی جیل سپرنٹینڈنٹ کی جانب سے۔ جیل سپرنٹینڈنٹ کے مطابق پرویز الہی جیل کے واش روم میں گر گیا ہے، جس کے سبب وہ ان کی جو ہڈی ہے وہ فریکچر ہو گئی۔ جج ارشد حسین بھٹا صاحب نے سماعت کی۔ سماعت کے دوران جیل سپرنٹینڈنٹ کی رپورٹ پیش کی گئی، جس کے مطابق پرویز الہی 17 مارچ کو جیل واش روم میں گر گئے تھے۔ جیل کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ طاہر نے پرویز الہی کی میڈیکل رپورٹ پیش کی۔ عدالت نے کیس پر مزید سماعت 4 اپریل تک ملتوی کر دی، اور سماعت کے دوران عدالت کو بتایا گیا کہ جی وہ گرے ہیں، جس کی وجہ سے اب ایک تو ان کی جو عمر کا بھی تقاضا ہے، اور وہ ایک ضعیف سیاستدان ہیں، اور ہمارے ہاں قانون میں ضعیف سیاستدان کے لیے یا بزرگ سیاستدان کے لیے بڑا ریلیف موجود ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ ریلیف نہیں دیا جا رہا، اور مختلف طرح کے یہ کوئی 9 مئی کے مقدمات نہیں ہیں، یہ کوئی غیر قانونی بھرتیوں کا کیس ہے کہ فلاں جگہ 4 لوگوں کو بھرتی کیا، فلاں جگہ یہ کیا، اس طرح کے مقدمات ہیں۔ اور فرد جرم کی کارروائی پر آئندہ سماعت پر عدالت نے تمام کے تمام لوگوں کو طلب کر لیا ہے۔ یہ محمد خان بھٹی جو پرنسپل سیکرٹری تھے، ان کی غیر قانونی بھرتی سے متعلق کیس تھا۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ سانحہ 9 مئی کے حوالے سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور سمیت مختلف جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں ان کے نان بیلیبل وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہیں۔ اب وارنٹ گرفتاری کے لیے ہمیشہ کون جا کے اپلائی کرتا ہے؟ پولیس کرتی ہے، پروسیکیوشن کرتی ہے۔ پنجاب پولیس کے نالج میں ہے کہ جو علی امین گنڈا پور ہیں وہ اس وقت وزیر اعلیٰ ہیں، اور اچھی بات تھی، ان کی ملاقات بھی ہوئی شہباز شریف کے ساتھ، اور کوارڈینیشن بھی ہونی چاہیے۔ بعد میں اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات بھی کروائی گئی، بہت اچھی چیزیں ہیں، لیکن اس طرح کے جو فیصلے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی بڑے تحمل سے اب دیکھنا ہوگا۔ جو ایک آپ اگر کہیں کہ وفاق اور صوبوں میں معاملات بہتر ہوں اور ساتھ ہی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری بھی جاری ہوں، عدالت نے 9 مئی GHQ آرمی میوزیم اور حساس ادارے کے دفتر، میٹرو اسٹیشن حملہ سمیت جلاؤ گراؤ کے 12 مقدمات میں علی امین گنڈا پور سمیت پاکستان تحریک انصاف کے 29 ممبران اسمبلی و رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے۔ تحریک انصاف کے جن لوگوں کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے اس میں علی امین گنڈا پور ہیں، شبلی فراز ہیں، مراد سعید ہیں، زرتاج گل ہے، شیری مزاری ہے، زلفی بخاری اور شہباز گل شامل ہیں۔ ان کے علاوہ مسرت جمشید چیمہ، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ اکرم ساہی، بشارت راجہ کے بھی وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں۔ تھانہ آرے بازار، ریس کورس، نیو ٹاؤن، سول لائن، صادق آباد کی تفتیشی ٹیموں نے وارنٹ گرفتاری حاصل کر لی ہیں، اور وارنٹ گرفتاری کی تعمیل کے لیے پولیس کی ٹیمیں بھی گرفتاریوں کے لیے تشکیل دے دی گئی ہیں۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے عبوری ضمانتیں کرانے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ وہ مقدمات ہیں جس میں جیسے زرتاج گل ہے یا باقی، وہ اب ان کو نامزد کیا گیا ہے۔ عدالتی ذرائع کے مطابق پولیس کی تفتیشی ٹیمیں انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش ہوئیں اور تفتیش مکمل کرنے کے لیے وارنٹ گرفتاری کی استدعا کی۔ جج ملک اعجاز آصف نے یہ درخواستیں منظور کی۔ عدالتی ذرائع کا کہنا ہے کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کے وارنٹ جاری نہیں کیے گئے، ان کی ضرورت ہی نہیں ہے، جب وہ پہلے ہی کسٹڈی میں ہے، سرکار کی کسٹڈی میں ہے، تو ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہونے کی ضرورت نہیں تھی۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں، 2 اپریل کو عدالت نے گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ اس طرح کی جو کارروائیاں ہیں پنجاب میں بھی اور باقی بھی، چونکہ اب وزیر داخلہ آ گئے ہیں، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، اور نون لیگ کی حکومت ہے پنجاب میں، وفاق میں نون لیگ کی حکومت ہے، تو 9 مئی کے حوالے سے چونکہ انتخابات کے وقت بھی ہم نے دیکھا جو بیانیہ تھا، جس طریقے سے 28 مئی والے نون لیگ والے تھے اور 9 مئی والے پاکستان تحریک انصاف کو کہا جاتا رہا مسلم لیگ نون کی قیادت کی جانب سے، تو اب 9 مئی کے مقدمات میں کارروائیاں تیز کی جائیں گی، اور اس میں پھر جیل ٹرائل بھی ہوں گے، پھر جو ابھی تک پیش نہیں ہوئے ان کے وارنٹ گرفتاری بھی ہوں گے، اور یہ سارا سلسلہ چلتا رہے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے فرحت عباس شاہ
جو ایم پی اے ہیں ان کو آج ان کی ضمانت پہ فیصلہ محفوظ ہوا تو ساتھ ہی ان کو زمان پارک جلاؤ گھراؤ ایک مقدمے پرانے مقدمے میں ان کی گرفتاری ڈال دی ہے۔ تو یہ ایسے سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔